बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि सूबे सिंध के अंदर एक बार फिर जो है वो गवर्नर राज के हवाले से जो ख़बरें हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं। लोग सवालात पूछ रहे हैं कि क्या वाकई सिंध के अंदर गवर्नर राज जो है वो लगने जा रहा है। इस हवाले से बताएंगे इस वीडियो के अंदर आपको, और इसके साथ साथ ये बताएंगे कि आइन का आर्टिकल 140A क्या कहता है जिसके ऊपर अमल करने का कहा जा रहा है, और ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन के आर्टिकल 140A के ऊपर अमल करवाए। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि सिंध बिलअमूम और कराची बिलखसूस इस मामले के ऊपर दो बड़ी और अहम जो सियासी जमातें हैं वो एक पेज के ऊपर आ गई हैं। ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, ऐसा है कि शेख रशीद अहमद और फवाद चौधरी कप्तान की टीम के दो अहम तरीन खिलाड़ी हैं, और कुछ अरसा पहले शेख रशीद ने कराची का विज़िट किया था और वहाँ पर ख़ास तौर पे अमन व अमान का जो मसला था और जो अमन व अमान की सूरत हाल थी उसका जायज़ा लेने के लिए कप्तान ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वफाकी वज़ीर असद उमर की दरख्वास्त पर शेख रशीद वज़ीर दाखिला को कराची भेजा था और उन्होंने वहाँ पर सारे मामलात का जायज़ा लिया था और वापसी पर एक रिपोर्ट जो है वो उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को जमा करवाई थी। और इससे पहले वहाँ पर उन्होंने एक गर्मा गर्म प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। आज कप्तान की टीम के एक और अहम जो खिलाड़ी हैं फवाद चौधरी, वो जो है वो उन्होंने कराची के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब किया। वो क्योंकि कराची में मौजूद थे तो उनका एक इंतहाई अहम तरीन बयान जो है वो सामने आया है। पहले ये बैकग्राउंड पहले इस बयान का आपके सामने रखते हैं, आपको बयान ये बताते हैं, फिर सिंध में गवर्नर राज के मामले की तरफ बढ़ते हैं कि किस करवट ये ऊँट जो है वो बैठ रहा है। गवर्नर राज हल नहीं, सिंध में इस वक्त आर्टिकल 140A लागू करने की ज़रूरत है, ये फवाद चौधरी ने कहा है। हुआ कुछ यूँ कि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने सिंध में गवर्नर राज लगाने की मुखालफत करते हुए सुप्रीम कोर्ट से बड़ी इस्तदाक कर दी है। अब ये मुखालफत अगर उन्होंने कर दी है तो यकीनन किसी न किसी सर्कल के अंदर बातचीत तो चल रही थी और तभी तो फवाद चौधरी ने इसकी मुखालफत की। और फवाद चौधरी वो वज़ीर हैं जो हमेशा से बलदियाती इंतखाबात के हवाले से बड़े प्रोएक्टिव रहे हैं कि सूबों के अंदर बलदियाती इंतखाबात होने चाहिए, मकामी हुकूमतें कायम करने चाहिए और तमाम सूबों को अपने अजला को और बड़े शहरों को जो है वो मकामी हुकूमतों के ज़रिए ही चलाना चाहिए, इख्तियारात ज़्यादा से ज़्यादा देने चाहिए। अच्छा, तफसीलात कुछ यूँ आई कि न्यूज़ कॉन्फ्रेंस उन्होंने की कराची में, और उसमें फवाद चौधरी ने कहा कि मैं समझता हूँ कि आइन में गवर्नर राज की गुंजाइश नहीं, गवर्नर राज लगाना गैर जमहूरी काम होता है। सिंध में सबसे ज़्यादा आर्टिकल 140A पर अमल दरामद की ज़रूरत है। फवाद चौधरी ने इल्ज़ाम आयद किया कि वज़ीर आला सिंध कौम परस्त सियासत कर रहे हैं, वो ख़ुद को बेनज़ीर और जुल्फ़कार भुट्टो की सियासत से अलग कर रहे हैं। और ये भी उन्होंने कहा कि मैं मुराद अली शाह और उनकी हुकूमत पर बिला वजह तनकीद नहीं करना चाहता। सिंध को 3 सालों में, ये अहम बात है, सिंध को 3 सालों में 1600 से 1800 अरब रुपए दिए गए। इस बजट में भी सिंध का हिस्सा बढ़ाया गया है। उनके पास इतना पैसा आया लेकिन वो कहाँ गया, कुछ समझ नहीं आया। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में फवाद चौधरी ने मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट सिंध में आर्टिकल 140A अप्लाई करे। अगर हम मुराद अली शाह एंड कंपनी पर बैठे रहे तो अगले कई साल में कराची और सिंध में तरक्की नामुमकिन है। अब सिंध पर हमारे हुक्मरान जमात के MPAs को भी सोचना पड़ेगा। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा, नैब के हवाले से उन्होंने बात की कि नैब की अपनी पॉलिसी है जिसके तहत वो काम करती है। सबसे ज़्यादा प्ली बारगेन जो केसेस हैं वो सिंध के अंदर हुए और अरबों रुपए सिंध से भी रिकवर हुए। फिर उन्होंने पानी की किल्लत के ऊपर बात की। फिर उन्होंने कहा कि जो है वो सिंध के चंद लिटोरों का मकसद है कि अवाम से ज़्यादती करें। सिंध हुकूमत निगरानी क्यों करने नहीं दे रही, कितना पानी आ रहा है, कितना पानी जा रहा है। उन्होंने कहा कि बिलावल हाउस और मुराद अली शाह वाले जो लोग हैं वो पानी चोरी कर रहे हैं। सूबे के अवाम का असल पानी बिलावल हाउस, मुराद अली शाह चोरी कर रहे हैं। आसिफ जरदारी और उनकी बहन की ज़मीन का पानी कम नहीं हुआ, जबकि सिंध में गरीब हारियों का पानी कम हुआ, उनकी ज़मीनों का पानी कम हुआ। और ये भी बताया जाए कि वज़ीर आला मुराद अली शाह आज़ाद मुबस्सर क्यों लगाने नहीं दे रहे। फिर उन्होंने ये कहा कि रवां साल सिंध को 7 से 750 अरब रुपए मिलेंगे। गुज़श्ता चंद बरसों में लड़काना पर 90 अरब रुपए कागज़ों में खर्च किए गए लेकिन काम नज़र नहीं आ रहा। बदीन, घोटकी और दीगर इलाकों के नाम पर पैसा लिया जाता है लेकिन वहाँ काम नहीं होता। मनपसंद ठेकेदारों को ठेके देकर सिंध को कब तक चलाया जाएगा। बड़े इल्ज़ामात हैं ये, अगर इनके सबूत मौजूद हैं तो बहुत बड़ी बात है, सिंध हुकूमत के ऊपर सवालिया निशान है। उन्होंने ये कहा कि नून लीग ने सोच रखा है कि हर चीज़ को मुस्तरद करना। खैर, नून लीग के ऊपर जो उन्होंने बात की उसको यहीं पर रोकते हैं, वो किसी अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। सरे दस वापस आते हैं इस मामले के ऊपर। अब एक और जो जमात है MKM सिंध
سندھ اور کراچی کی اہم ترین، وہ گزشتہ ایک برس سے کہہ رہی ہے کہ شہر کے مسائل کا حل آئین کے آرٹیکل 140A میں ہے۔ میئر کراچی وسیم صاحب کا یہ بیان آیا تھا۔ وسیم اختر نے کہا تھا کہ شہر قائد کے تمام مسائل کا حل آئین کے آرٹیکل 140A میں ہے، اور جب تک اختیارات مقامی حکومتوں کے نمائندوں کو نہیں ملتے اس وقت تک مسائل کا حل جو ہے وہ مشکل ہے۔ اور وسیم اختر نے یہ بھی کہا کہ آئین کے آرٹیکل 140A کے حوالے سے ہماری پٹیشن سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ زیر سماعت ہے۔ یہ اہم ترین معاملہ جب انہوں نے گزشتہ برس یہ ذکر کیا، انہوں نے عدالت عظمیٰ سے اس وقت استدعا کی تھی کہ پٹیشن پر جلد سے جلد فیصلہ کیا جائے۔ انہوں نے واضح کیا تھا کہ جب تک مقامی حکومتوں کے نمائندوں کو اختیارات نہیں ملتے اس وقت تک مسائل کا حل مشکل ہے۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے بھی اپنے دورہ سندھ کے دوران واضح طور پر یہ کہا تھا، جب پچھلے برس بھی وہ گئے تھے، کہ کراچی اور لاہور جیسے شہروں کے مسائل کا حل مقامی حکومتوں کے قیام پر منحصر ہے۔ اچھا، اب اس میں رکاوٹ کیا ہے؟ الیکشن کمیشن نے اب اس حوالے سے اہم ترین میٹنگز بھی کر رہی ہیں، پنجاب اور KP کے تاریخ بھی دینے جا رہے ہیں۔ سندھ کے ابھی تک کچھ اختلافات ہیں مقامی حکومتوں کے حوالے سے، کبھی وہ پاپولیشن کے اوپر اختلافات کرتے ہیں، کراچی کی آبادی، کبھی وہ کسی اور چیز کے اوپر تفاوضات کا اظہار کرتے ہیں۔ تو ابھی تک وہاں پر کوئی جو ہے وہ مقامی حکومتوں یا لوکل باڈیز کے الیکشن کے حوالے سے کوئی شنید نظر نہیں آ رہی۔ اب آئین کا آرٹیکل 140A کیا کہتا ہے؟ اگر اس کو ہم پڑھیں تو وہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ لوکل گورنمنٹ 140A لوکل گورنمنٹ ایچ پروونس شیل by law establish a local government system and devolve political and financial responsibility and authority to the elected representative of the local government۔ یعنی وہ یہ بتا رہا ہے آئین کا آرٹیکل 140A کے لوکل گورنمنٹ کا قیام جو ہے وہ تمام صوبوں کی ذمہ داری ہے بائی لا، کہ وہ اسٹیبلش کرے، ایک لوکل گورنمنٹ اس کو قائم کرے، اور خاص طور پہ جو فائنینشیل رسپانسبلٹی ہے اور اتھارٹی جو ہے وہ الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو جو کہ مقامی حکومتوں کے نمائندے ہوں ان کے حوالے کیے جائیں۔ یہ ہے آئین کا آرٹیکل 140A، اور اس کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کے اوپر عمل کروائے، سپریم کورٹ اس کے اندر انٹروین کرے۔ یہی بات فواد چودھری نے بھی کی ہے کراچی کے حوالے سے، اور یہی بات جو ہے وہ MKM بھی کر رہی ہے۔ گویا کہ جو دونوں جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں کراچی کی خاص طور پہ، اور سندھ کی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد جو دو بڑی اپوزیشن جماعتیں ہیں اس میں پاکستان تحریک انصاف اور MKM ہیں، اور ان دونوں نے یہ کہہ دیا ہے، دونوں ایک پیج کے اوپر ہیں، کہ جو سندھ کے مسائل کا حل ہے، جو کراچی کے مسائل کا حل ہے، وہ آئین کے آرٹیکل 140A کے اندر ہے، گورنر راج کے اندر نہیں ہے۔ تاریخ میں آخری گورنر راج جو ہمیں نظر آتا ہے وہ پنجاب کے اندر لگا تھا، مسلم لیگ نواز کی جب حکومت تھی، اور پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ سینٹر کے اندر حکومت تھی۔ بہرحال تمام جو بھی جمہوری لوگ ہیں جو آئین اور قانون کے اوپر یقین رکھتے ہیں، وہ اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ ماضی میں 70، 80 اور 90 کی دہائی کے اندر بھی اگر گورنر راج لگائے گئے مرکزی حکومتوں کی جانب سے، چاہے وہ نواز شریف نے لگائے ہوں یا ذوالفقار علی بھٹو نے لگائے ہوں یا کسی بھی اور گورنمنٹ نے لگائے ہوں، اس کے مضمرات جو ہیں وہ لانگ رن میں کچھ بہتر نہیں آئے، سیاسی اثرات کچھ اچھے نہیں نکلے، جمہوریت کے لیے بھی نقصان دہ ہیں، اور جو تازہ ترین تجربہ 12-13 سال پہلے جو کیا گیا تھا پنجاب میں، اس کے بھی کچھ بہتر رزلٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آئے تھے۔ اس لیے فواد چودھری نے ایک مرتبہ پھر یہ بات کی ہے کہ جو گورنر راج ہے اس کی انہوں نے مخالفت کی ہے۔ تجاویز آ رہی ہیں بارہا، یہاں تک کہ MKM بھی کسی وقت یہ بات ڈھکے چھپے الفاظ میں کر چکی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو MPAs ہیں، جو MNAs ہیں، وہ تو بڑے کھلے عام جو ہے وہ یہ بات گزشتہ برس سے کر رہے ہیں کہ کراچی کے سندھ کے اندر جو ہے وہ اگر سندھ کے مسائل حل کرنے ہیں، اگر کراچی کے مسائل حل کرنے ہیں، تو اس کے لیے گورنر راج جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور بے شمار معاملات کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ آئین کی جو 18ویں ترمیم تھی اس کے بعد سے جو ہے وہ صوبوں کے پاس جو اختیارات چلے گئے ہیں، مرکز کے لیے انٹروین کرنا کئی معاملات کے اندر جو ہے وہ بڑا مشکل ہو گیا ہے، اور یہی ضروری ہے کہ صوبوں کو تک تو اختیارات منتقل کر دیے ملک نے، اب صوبوں کو اضلاع تک اور شہروں تک بھی اپنے اختیارات منتقل کرنا چاہیے، اور اسی کے لیے کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آئین کے آرٹیکل 140A کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد کرائے، تاکہ کراچی کے مسائل اور خاص طور پر جو سندھ کے مسائل ہیں، کراچی کے مسائل ہیں، وہ حل ہو سکیں۔ کیونکہ جو اعداد و شمار پیش کیے ہیں فواد چودھری نے، وہ یہ بتاتے ہیں کہ سندھ حکومت خاص طور پر جو ہے وہ کئی علاقوں کے اندر جن کے لیے انہوں نے بجٹ لگایا کاغذوں کے اندر، وہاں عوامی مسائل کو حل کرنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ بے شمار چھوٹے چھوٹے عوامی مسائل ہیں عوام کو جن کا جو ہے وہ سامنا ہے، لیکن صوبائی حکومت کی جانب سے ان کے اوپر جو ہے ان کو حل کرنے کے اوپر کسی قسم کی توجہ جو ہے وہ نہیں دی جا رہی۔ تو ناظرین، یہ تھیں تازہ ترین اپڈیٹس بجٹ کے اس موقع کے اوپر، جبکہ سندھ کا بجٹ آنا ہے اس سے پہلے یہ بڑا اور اہم مطالبہ کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے سپریم کورٹ کیا اقدامات اٹھاتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے مان۔